सलाम अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। लाहौर से फीका बोल रहा हूँ, सलाम अलैकुम। अच्छा जनाब, आपकी बच्ची का रिश्ता भेज रहा हूँ, सलाम अलैकुम। अच्छा जी, इनका जरा ख्याल रखिएगा, सलाम अलैकुम। लड़का बहुत अच्छा है, सलाम अलैकुम। आपकी बेटी भी ठीक है ना, सलाम अलैकुम। क्या बात कर रहे हैं आप, कौन है? बेगम साहिबा ठीक है, सलाम अलैकुम। अरे मेरी बात सुने, कौन बदतमीज आदमी आप? आपके घर में खैरियत है, सलाम अलैकुम। अरे मैं कह रहा हूँ मेरी बात सुने, आप कौन है? मोहल्ले में तो सब खैरियत से है ना, सलाम अलैकुम। बहुत बदतमीज आदमी लग रहा है मुझे ये। आप ठीक है ना, सलाम अलैकुम। वालेकुम, मेरी बात सुने तो सही आप। लड़का बहुत अच्छा है, सलाम अलैकुम। एक मिनट में चबराती चबराती ना जाना, देखो कौन बदतमीज है, कौन में बदतमीजी कर रहा है मेरे साथ। हेलो, सलाम अलैकुम। लाहौर से फीका बोल रहा हूँ, सलाम अलैकुम। बच्ची का रिश्ता भेज रहा हूँ, सलाम अलैकुम। इनका जरा ख्याल रखिएगा, सलाम अलैकुम। लड़का बहुत अच्छा है, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम भाई। लड़की भी अच्छी है ना, सलाम अलैकुम। बेगम साहब ठीक है, सलाम अलैकुम। आप ठीक है, सलाम अलैकुम। आप कैसे? हेलो, मम्मी कैसे? सुनिए, कौन बदतमीज है? अच्छा, वो अंदर से आया, कहाँ चलिए? इतनी दफा बुला रहा है, ला रहा है उसे। मैं वाक्य बता रहा यार, तो वाक्य आगे बढ़ाओ यार, मुझे बताओ मुझे। नहीं वो नहीं, ये पूरे मोहल्ले को बता देगा। मुझे बताओ, शोर में पी जाऊंगा, मुझे बताओ। हाँ, वो और क्या आया जी? आया गया, बीच में शुरू करो। उसने तुम्हारी बीवी से पता क्या कहा? हम बोलो कोई तो मैं अपने मुंह से नहीं बता सकता, इसके मुंह में अपनी जबान रख दे यार। दीदी वो और क्या आया यार, अंदर गया तेरा बाप गया, अंदर कौन गया? हमें भी पता है, हमने खुद भेजा था। तो यार मैं तो ये बोला, वो आया जो भाई, अब ये बोला ना आया, तो बस फिर आया, समझ गया ना? अच्छा बता, ऐसे बोलो वो औरत आया। तो मैं बता रहा था, अभी आ गया, आप करो फिर बोलना। अंदर गया, बाहर गया, उसने तुम्हारी दीदी से कहा? हाँ। क्या आपको तुम मेरी मेरे शादी में बहुत पैसे लगे, तो मैं बुरी खबर नहीं सुनाई मेरा भाई। उसने कहा आपसे तुम मेरी? हाँ, बोलो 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 बहन हो। अल्लाह तेरा शुक्र है, नुकसान नहीं हुआ मेरा मालिक। अल्लाह को अल्लाह को यदि नुकसान हो जाता भाई, बोलू लंबा। ठीक है, आप आंदा कभी कोई फैमिली आया, देखभाल के किसी के घर भेजो, समझ गए? अरे यार देखो यार, मैं आपसे माजरत चाहता हूँ भाई। यार मैंने ऐसी खिड़कियां तो नहीं बनवाई यार। सही बात, काम ही नहीं आ रही खिड़कियां। सही बात, आपने की आदत है भाई। अरे चंपू, आपके सामान सही भेजियो, मैं सही हूँ, पागल नहीं हूँ। पागल होता कभी सही होता यार, छोड़ दो इसको, ये मैं बड़े चक्कर में पड़ गया यार। एक बात समझ में नहीं आई। हाँ बोलो। वो जो बुरके में मस्त था, हाँ, उसे अंदर किसने भेजा था? भेजा तो मैंने ही था, ये सोचो कि लाया कौन था। आइंदा ध्यान रखना, समझ गए? फैमिली जाओ शहर में एक चक्कर मारो, और देखो प्लाट कहाँ कहाँ खाली है। हमें खाली प्लाटों की जरूरत है, कब्जा करना। जाओ क्या तुम कब्रस्तान तक भी हो तो चेक करना, मुर्दों को क्या पता पड़ेगा क्या भी करा हो तो चुपचाप जाओ। अब जिंदगी के अंदर सिर्फ और सिर्फ अपनी जायदाद बनाऊंगा, बताऊंगा इनको किस तरीके से दौलत कमाई जाती है। ये मेरी बीवी समझती है प्लाटों में पैदा नहीं है। ये फरमाइए, आपको किससे मिलना भैया? अस्सलाम वालेकुम। भाई सलाम, आप इसे मिलने के लिए आया था? मैं फरमाइए, आप खरीद से तो हैं? अल्लाह करम है, बिल्कुल ठीक ठाक है। डेविड एक, ओ तो मैं यहाँ अपने काम से आया था। आप मेरे काम से आए थे? क्या आपको शर्म नहीं आती?
آپ دفتروں میں آ کے چوری کرتے ہیں جی آپ چور ہیں کیا فرما رہے ہیں آپ آپ اپنی جیب دیکھیے لیکن یہ چوری پہلے تو رہے گی تم نے کیا تو میں نے کیا تو یہ مجھے خدا کی قسم بالکل نہیں پتا کیسے میں جیب میں آیا میں میجک مین یہ پکچر والا تھا آپ نے ہاں میجک مین بھائی میجک مین ہوں او ہو ماشاء اللہ یہ لو پکڑو آپ کے ہاتھ میں آ گیا میجک بولو میجک کا بادشاہ ہوئی اچھا یہ کھڑی نہیں ہوا یہ دیکھو یہ گرے گی نہیں ہاں نہیں گر رہی کیوں نہیں گر رہی کیوں نہیں گر رہی پاگل کے بچے میں نے انگلی رکھی ہوئی کیسے گریں گے او میجک میجک آپ نے مان لیا میں یہ جیل کھلی ہوئی ہے کھلی ہوئی ہے نہیں کھلی ہوئی میجک ابھی کھلی نہیں دیا نہیں ہے یہ کس طرح سے نقصان ہوتا میجک ہے ارے یار میجک ہے یہ میجک یہ دیکھو آپ دیکھو میجک کا سر میں یہ لو ایک دو تین کروں گا چھڑی کھینچ لینا ایک دو تین یہ دیکھو منہ نہیں دیا میجک آپ کرے آخ بدتمیز قالین کو تھوکتے آپ میں جی آپ کے منہ سے تھوک نکلوا دیا میں جی بولو ہاتھ جوڑے بولو ہاتھ جوڑے ہاتھ پڑھ لیں انگلیوں ہاتھ جب ہو گیا ہاں ہو گیا ہو گیا نا ہاں کھولو میں جی کہاں لگا دیا آپ نے مجھے کس کاروبار میں لگا دیا آپ حکم کریں آپ کو کیا چاہیے آپ بھائی آپ کا باہر اسٹیٹ ایجنسی کا بورڈ لگا ہے ہاں میں نے پڑھو میں اندر آ گیا آپ کو پلاٹ چاہیے پارٹی ہوں میں پلاٹ چاہیے جی ہاں یہ دیکھیے آپ پلاٹ دیکھیے کیا پلاٹ ہے اس سے اچھا کوئی پلاٹ نہیں کیونکہ وائٹ پلاٹ ہے جس کے آگے بھی پلاٹ ہے کتنی کے پلاٹ ہے یہ پلاٹ ہے بہترین پلاٹ ہے یہ پلاٹ ہے چاروں طرف پلاٹ ہے یہ اکیلا پلاٹ ہے ان کے پلاٹ ہے پلاٹ ہے کون کا پلاٹ ہے کیونکہ سارے پارک ہے وہاں بچوں کو اسکول پری پر دیتے ہیں جس میں کے پلاٹ ہے کیونکہ یہ ایک پلاٹ ہے کیونکہ سپیٹ کا پلاٹ ہے کیونکہ وائٹ پلاٹ ہے یہ اکیلا پلاٹ ہے کون کا پلاٹ ہے ان پلاٹ کے پلاٹ ہے یہ پلاٹ ہے ان پلاٹ کی قیمت کا پلاٹ ہے پلاٹ آخر پلاٹ اور یہ وہ پلاٹ ہے جس سے میں نے اندر کہا کہ یہی پلاٹ ہے اس کی کتنی قیمت ہے 50 لاکھ بہت چھوٹے چھوٹے کاروبار کرتے ہیں آپ اور کوئی بڑا چھوٹا دکھاؤ یہ دیکھیے آپ یہ دیکھیے آپ اس پلاٹ کے بارے میں تو دنیا میں کوئی نہیں کہہ سکتا یہاں سارے وی آئی پی رہتے ہیں کیسے یہ دیکھیے برابر میں دیکھیے کونے والا مکان ہے نا ہاں یہ بش کی بہن کا ہے ریگن کی بھکو رہتی ہے یہاں پہ یہ تیسرے مکان میں یاسر عرفات جمعرات کی جمعرات آتے ہیں یہاں پہ ہاں میٹنگ ہوتی ہے یہاں پہ بہترین وی آئی پی بن رہا ہے اس کی کافی مدد صاحب 8 کروڑ بہت چھوٹا کام دکھا رہے ہیں آپ مجھے آپ پتا نہیں آپ کے سامنے کون کھڑا ہے کون کھڑا بھائی کون بیٹھ جاؤ کیوں کھڑے ہو یہ دیکھیے آپ کیا پلاٹ بہت بہترین پلاٹ ہے اس سے اچھا کوئی پلاٹ نہیں مگر یہ بکا ہوا ہے یہ دیکھیے آپ ادھر ہی کھا لیا یہ دیکھیے آپ ویسے سر یہ نہیں یہ تو میرا گھر ہے یہ دیکھیے آپ یہ کیا پلاٹ ہے آپ کیا خوبصورت پلاٹ ہے 500 ایکڑ کا پلاٹ دو دریا ہیں چار جنگل ہیں جنگل میں جتنے جانور کتے بلی سور سب آپ کے ہو جائیں گے آپ صرف بات کریں یہ ایک پلاٹ یہ ہے ایک یہ ہے یہ 210 سے 300 کا سیدھا ہے کیا مطلب 210 300 کے بعد 210 ہے آپ کو رشتے داروں کو ملنے میں بھی آسانی رہے گی اگر آپ چاہیں تو بات میرا خیال یہی والا دیکھ رہے ہیں آپ یہ پلاٹ 25 کروڑ روپئے کی قیمت یہ بھی بہت چھوٹا پلاٹ ہے یہ میرے پاس نہیں پلاٹ ہے 25 کروڑ 25 کروڑ کا جی تو اس کو سودا کر لیں جی تو 25 کروڑ کا مقصد یہ ہوا کہ 25 کروڑ فل پیمنٹ کریں گے آپ کو ہم وہ فل پیمنٹ آپ کے لیے بیانہ کریں گے یو مین ایڈوانس یا یا دراصل بات یہ ہے کہ ٹائم ختم ہو رہا ہے ٹائم تو بہت جلدی ختم ہو جائے گا مگر آپ کو پیسے تو پہلے دینے پڑیں گے ورنہ پارٹی ڈن نہیں کرے دیکھیے ہم فل پیمنٹ کریں گے آپ کو آپ چاہے ٹو پیمنٹ کریں مگر آپ بیمان پہلے بیانہ پہلے کریں گے دراصل ٹائم ختم ہو گیا ہے ارے کاہے کا ٹائم بھیا ابھی تو بینک کھلے آپ جاؤ پیسے لے آؤ دراصل بات آپ میری بات سمجھ نہیں رہے بھائی میں آپ کو بات سمجھ رہا ہوں لیکن ہمارے یہاں اصول ہے ہم بیانہ کے بغیر کام نہیں کرتے اور دراصل ٹائم ختم ہو گیا کاہے کا ٹائم بھائی بات دراصل کیا ہے کہ میری گاڑی آدھا گھنٹہ لیٹ تھی اچھا میں نے سوچا چلو ٹائم ہی پاس کر لو یہ آپ نے جواب کر کیوں کیا ہوا پولیس اسے ڈھونڈ رہی ہے کیا جواب تو پولیس ڈھونڈ رہی ہے کس کیس میں فراڈ کے کیس میں کیا فراڈ کیا اس نے لوگوں کے ساتھ لاکھوں روپے کا فراڈ کیا ہے
ये तो बहुत बुरा किया जवाब ने, वो जवाब है का? मुझे क्या पता है, लोगों का ही बेवाओं का पलाटों के चक्कर में माल खा गया, लाखों रुपए की चीटिंग की है। क्या? वो गंजा नहीं आता था हाँ? उसके साथ तो अजीब चीटिंग कर दी। क्या कहने थे, तू मकान लेने आया था, कहना मकान बाद में मिलेगा पहले शादी कर, वो वापिस आया कहना शादी वजह से नहीं हो रही कि मैं गंजा हूँ, कहना मैं गंजे पाने का तेल दूंगा तुझे 40,000 रुपए दे रहे, उसको मिट्टी के तेल में सरसों का तेल मिला के दे दिया। ये जवाब को क्या हो गया, ये क्या चीटिंग क्यों कर दिया उसने? अरे मेरे साथ भी चीटिंग की उसने, तुम्हारे साथ क्या चीटिंग की है? करीब लड़की आई कहने लगे इसके साथ शादी कर ले सवाब होगा, तो ये तो सवाब का काम किया उसने, तो ये सवाब का कहने जहर में दूंगा, जहर में क्या दिया, चारपाई के दो पाए, एक दो अपने पास से मिला के चारपाई बना लीजिए। खुदा का शुक्र अदा करो कि ये दे दिया, बहुत ही कंजूस है जवाब तो। कंजूस है वो लड़की तो आने में बुढ़िया निकली, उसकी अपनी 6 जवान लड़कियां थी, कहने इनकी शादी करा, मैंने करा तो शादी है, ये तो सवाब का काम है बहुत ही, और सारे सवाब का काम नहीं करूँ तू पागल का बच्चा, मैं खुदा की कसम मैं खुद के ना तुम्हें देख लूंगा। मुझे क्या देखो कि तुम्हारा दोस्त है, मुझे लगता है तुम भी बराबर के शरीक हो उसके साथ। तो ऐसे शरीक मैं तो नौकर था इस घर में, मुझे कहने लगा हर 3 महीने बाद तू तनखा ले लीजियो, मैंने कहा 3 महीने बाद, कहना हाँ लोगों को 3 दिन बाद मिलती है, तुझे 3 महीने बाद दूंगा। अजीब पागल आदमी, खुदा पुलिस आ रही है, मैं ये तो जवाब थे बहुत।